आवाज़ द वॉइस में आप सबका खैर मकदम। आज हम जिस शख्सियत से आपको रूबरू कराने वाले हैं उनका नाम है सफ़ीना बेग, जो कि जेन की हज कमेटी की चेयरपर्सन है। इनसे हम बात करेंगे जो कि रिसेंटली सऊदी हुकूमत ने जो ये फ़ैसला लिया जिसमें कि जो भी औरतें हज पे जाना चाहती है वो बग़ैर महरम के हज पे जा सकती है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। इसी हवाले से हम इनसे बात करेंगे। सबसे पहले चूँकि ये ख़ुद एक ख़वातीन हैं और सबसे बड़ी बात ये चेयरपर्सन है हज कमेटी की, तो इनकी राय लेंगे कि इनका इस फ़ैसले पे क्या कहना है। सबसे पहले मैम, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। शुक्रिया बहुत बहुत, और अस्सलाम वालेकुम। जी मैम, तो सबसे पहले चूँकि आपने सुना कि जो सऊदी हुकूमत है उन्होंने जो ये फ़ैसला लिया, जो भी औरतें हैं, मुस्लिम औरतें, वो बग़ैर महरम के हज पे जा सकती है, जो कि इससे पहले नहीं था। तो क्या लगता है आपको, आपकी नज़र में ये कैसा फ़ैसला है? देखिए, ये एक बेहतरीन फ़ैसला है। जब लास्ट ईयर ये फ़ैसला आया था तो इस बड़े डिस्कशन हुए इस पे, आपने तो देखा होगा। लेकिन फ़ैसला ये सऊदीया हुकूमत ने किया और उन्होंने बहुत सारी चीज़ें एक्चुअली चेंज की अपने यहाँ। तो एक बड़ी तब्दीली ये थी कि जो एक एज ग्रुप में है, जैसे 45 ईयर्स अब, वो जो औरत है वो जा सकती है विदाउट महरम। क्योंकि हमारे यहाँ बहुत सारी मुश्किलें होती हैं। औरतें कभी सपोज़ किसी का डिवोर्स हो गया है, सपोज़ कोई वीडियो है, सपोज़ कोई और इशू है जिसकी वजह से वो नहीं जा सकती। तो मुझे लगता है ये एक फ़राइज़ जो है ये तमाम मुसलमानों पे है, एप्लीकेबल होता है। तो कई औरतें जो हैं महरम की वजह से जो है नहीं जा पाती थी, तो आज जो है अब जा सकती हैं। तो ये एक बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव था उस गवर्नमेंट का। और उसके बाद जो हमारी हज पॉलिसी हर 5 साल के बाद बनती है, और जब इस बारी गवर्नमेंट ने जब हज पॉलिसी ड्राफ्ट की तो दो कैटेगरीज पे स्पेशली उनका फोकस था। एक था, उनको स्पेशल कैटेगरीज कहते हैं, एक जो 70+ लोग जाना चाहते हैं उनका कोई कुरानी होगा, और उसके साथ जो भी जाना चाहे उसका भी कुरानी होगा। तो एक बड़ी रिलैक्सेशन थी। इसी तरह जो औरत जाना चाहे, अकेली जाना चाहे, तो उसका भी कुरानी होगा। तो ये फिर उसके बाद हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये पॉलिसी इन कंसल्टेशन विद ऑल हज कमेटीज़ ऑफ इंडिया जो है, हमारे ये कॉन्फ्रेंस हुई थी इन प्रेजेंस ऑफ ऑनरेबल समृति जी, और बाकी लोग भी थे। तो वहाँ ये सारी जो बातें ये डिस्कस हुई थी। तो औरतें जो हैं, पहले अगर कोई जाना भी चाहे तो एक डिस्ट्रिक्ट से 4 औरतों को एज ए ग्रुप अप्लाई करना पड़ता था, फिर उनको कवर मिलता था। अब वो भी नहीं है, अब कोई भी जा सकता है। जो ग्रुप बनाना है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी हज कमेटी ऑफ इंडिया की है। तो पहले क्या होता था, पहले उनको आना पड़ता था हज हाउस फॉर्म सबमिट करने, तो अब वैसा नहीं होता है? नहीं, मतलब वो अलग चीज़ है। अब तो ऑनलाइन कर दिया है, और सारा ऑनलाइन कर दिया है। जैसे पहले आना पड़ता था हज हाउस और फिर प्रोसेसिंग फीस 300 भरनी पड़ती थी, तो वो भी ख़त्म की। वो तो सबके लिए है, चाहे औरत हो या मर्द हो। और उससे मज़ीद फिर वो ऑनलाइन कर दिया है, तो लोग घर बैठे भी वो सारी चीज़ें कर सकते हैं, तो उसको ईजी कर दिया है। तो मुझे लगता है जो औरतों के हवाले से मैं ज़्यादा फोकस करूँगी, मुझे लगता है कि औरतों के हवाले से ये एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव, और हमारी कश्मीर से 132 औरतें जो हैं उन्होंने किया है। 12 तारीख की शाम तक बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, तो मैं आपको एग्जैक्ट नंबर बता सकूँगी। और उसके बाद जो हमारा रहेगा वेटिंग लिस्ट जो हमारी है, क्योंकि आपको पता है इस बार हमें हाईएस्ट कोटा मिला है, लेकिन हम अभी भी पूरी उम्मीद है कि हमें इसमें भी वेटिंग लिस्ट में भी हमारा ठीक ठाक नंबर आएगा। तो इट्स अ वेरी वेलकम स्टेप, एंड सबको अप्रिशिएट करना चाहिए। सही जो रिस्पांस मिला, ये जो ही ये फैसला आया, जो रिस्पांस मिला खासकर औरतों को लेके, क्योंकि आप खुद एक औरत है, कैसा महसूस हुआ आपको? और जो बाकी लोग थे, बाकी औरतें थी, क्या रिस्पांस मिला आपको बाकी लोगों से? मैं आपको अपनी ज़ाती ज़िंदगी का एक तजुर्बा बताऊंगी। ज़ाहिर सी बात है, सियासतदान तो ज़्यादा नहीं बताते, बट मैं बताना चाहूँगी। एक दिन मैं किसी जगह थी, ज़ियारत है, वहाँ पे थी। तो मुझे तब ये नहीं था अंदाज़ा कि महरम के बगैर आप नहीं जा सकते हैं हज के लिए। एंड आई वाज वेरी यंग, आई वाज डूइंग प्रैक्टिस, मैं वकालत करती थी। बट एनीवे मेरे दिल में ख्वाहिश आई कि मैं अल्लाह से मैंने दुआ की, खुदा मैं जाना चाहती हूँ वहाँ पे। तो वापस जब आई और मैंने डिस्कस किया, तो कहा आप जा ही नहीं सकती, आपको तो परमिशन ही नहीं है, आप तो औरत हैं, या तो बाप के साथ जाना है, या भाई के साथ जाना है, या हस्बैंड के साथ जाना है। वो अनमैरिड। मैंने कहा भाई बिल्कुल छोटे हैं, बाप तो नहीं, बहुत सारे हैं। तो पर तब मुझे बात वो नहीं है, बात मुझे ये एहसास हुआ, इस चीज़ का मुझे एहसास हुआ कि अल्लाह मतलब आपने औरत को इतना बड़ा मुकाम दिया, हर मज़हब में है। लेकिन अगर हम इस्लाम की बात करें तो इस्लाम में
جو عورت کو مقام ملا آج سے 1500 سال پہلے، آپ کو انہیریٹنس کے، کھلا کے، نکاح کے، ہر چیز کے رائٹس آپ کو اس وقت ملے جو ہمارے مذہب نے ہم کو دیے. اگر اسلامی کی بات کرتے ہیں، جو پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن کی اپنی بیٹیاں تھیں، تو جنہوں نے اتنا کام کیا عورتوں کو، جنہوں نے بتایا اسٹیٹس اپ گریڈ کیا عورتوں کا سوسائٹی میں، تو یہ کس قسم کی بات ہے کہ ہم انٹچبل ہیں کیا؟ یا سپوز پردہ ہمارے لیے لازمی ہے، ٹھیک ہے، وہ ہمارے لیے لازمی ہے پردہ، حیا وغیرہ، لیکن آپ ڈسکرمنیٹ کیسے کر سکتے ہو؟ تو ایک سوال میرے ذہن میں آیا، I'm telling you honestly, so it was so disturbing، اور مجھے عجیب سا لگا کہ کیا ہے، مطلب میرے جینڈر پہ آپ کہتے ہیں کہ آپ یہ نہیں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کچھ لمیٹیشنز ہیں، کچھ فرائض ہیں، وہ پورے کرنے ہیں، لیکن اللہ نے ہم کو انسان بنا کے بھیجا ہے. فار گاڈ سیک، آپ یہ مت بولو کہ آپ اس طریقے سے کہتے ہیں کہ نہیں جی عورت جیسے خدا نخواستہ ناپاک ہے یا کرمنل ہے، نہ جانے کیا ہے، یہ کیا کر دے گی. ہاں ہمارا حق ہے، ہمیں بھی شوق ہے ہم جائیں وہاں پہ. سو مجھے لگتا ہے اس سے جو ہے ایک عورتوں میں ایک کانفیڈنس لیول بڑھ گیا ہے، کانفیڈنس آ گیا. جیسے آپ نے اپنی بات کی، آپ نے ایک ایگزامپل دی کہ آپ وہاں سے آئی اور آپ نے سوچا آپ کو جانا ہے، تو پھر آپ کو بتایا گیا کہ بنا محرم کے آپ نہیں جا سکتی. ایسی کئی ساری عورتیں ہمارے سوسائٹی میں جو جیسے کہ آپ نے کہا کہیں عورتیں ڈیورسڈ ہیں، یا کہیں عورتیں ہیں جن کے محرم جو ہوتے ہیں کافی سچویشنز کی وجہ سے وہ نہیں جا پاتے ہیں ان کے ساتھ، یا کافی کچھ مے بی کمفرٹیبل نہیں ہوتے ہیں، وہ بیمار ہوتے، ایج ڈفرینس ہوتی ہے، ورک کلچر الگ الگ ہے سب کا. تو آپ کو لگتا ہے کہ سعودی حکومت نے یہ جو اتنا بڑا ایشو ایڈریس کر کے یہ قابل تعریف ایک اقدام اٹھایا ہے؟ بالکل، اور مجھے لگتا ہے وہاں پہ ویسے بھی بہت تبدیلیاں آ رہی ہیں وہاں پہ تبدیلیاں، اور بھی وہاں وہ جیسے عورتوں کو پہلے ڈرائیونگ کی پرمیشن نہیں، اب ہے، آ رہی ہیں وہاں پہ تبدیلیاں. دیکھیں میں اسلام پہ کوئی اتھارٹی تو نہیں ہوں، بٹ ایز اے مسلم اینڈ ایز اے ہیومن بینگ میں اپنا پوائنٹ آف ویو رکھنے کا مجھے پورا حق ہے. کوئی میرے پوائنٹ آف ویو سے ایگری کر سکتا ہے، ڈس ایگری کر سکتا ہے، بٹ میری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق یہ ہے کہ ہم اسلام کو کوزے میں بند نہیں کر سکتے. اور خاص طور پہ میں کشمیر کی سوسائٹی کا کہوں، ہم لوگ بڑے لبرل ہیں. ہم نے اتنے حالات دیکھے، مطلب 30 ایئرز آف ہم نے رuthless ملیٹنسی، خون خرابہ دیکھا. اس کے باوجود آپ دیکھیں میجورٹی ہمارے جو گھر ہیں وہاں ہمیں بچیوں کو بڑا یہ کرتے ہیں، بڑا لاڈ پیار باقی چیزیں ہوتی ہیں. یہ ایون میم آپ نے ایک بہت اچھی بات کہی کہ ہماری سوسائٹی بہت لبرل ہے، لیکن کہیں نہ کہیں کافی سارے لوگ جو ہے انہیں لگتا ہے کہ ہماری سوسائٹی یا ہماری کمیونٹی، مسلم کمیونٹی کی اگر ہم بات کریں، انہیں لگتا ہے کہیں نہ کہیں ہم کنزرویٹو ہے، جو کہ ہم نہیں ہیں. چونکہ آپ ایز اے چیئر پرسن آپ نے بہت کچھ ایکسپیرینس کیا ہوگا اپنی زندگی میں، تو آپ بہت ساری عورتوں سے ملتی ہوں گی، اور بہت ساری عورتیں ابھی آپ کو دیکھ رہی ہیں، تو ان کے لیے آپ کی کیا میسج ہے؟ دیکھ، میں بتاتی ہوں آپ کو ایک بات کیا ہے. ایکچولی یہ ایک حقیقت ہے کہ جب عورت کی بات جب ریلیجن کے ساتھ اسپیشلی جب جوڑا جاتا ہے، تو ایک دم اس میں نا ایک ڈفرینٹ قسم کی اپروچ ہو جاتی ہے لوگوں کی. میں فنڈامنٹلسٹ کچھ لوگ ہوتے ہیں، اور ہر ایک مذہب میں ہوتے ہیں، ہر ایک طبقے میں ہوتے ہیں، ہاں اس کو ہم ڈینائی نہیں کر سکتے ہیں. لیکن وہ اگر کہتے ہیں نا کبھی کچھ مینارٹی کی وائس جو ہوتی ہے نا، میجورٹی کی آواز دب جاتی ہے. تب دبتی ہے کیونکہ جب میجورٹی بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا، بات کرنے کے لیے سامنے نہیں آتے. یہ حقیقت ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ میں پورے ملک کی بات نہیں کروں گی، لیکن میں اپنی اسٹیٹ کی بات کروں گی. آپ دیکھیں ہماری بچیاں تمام پروفیشنز میں اچھا کرتی ہیں، چاہے میڈیسن ہو، اکیڈمکس ہو، لیکن جہاں چیلنجنگ پروفیشنز ہوتے ہیں اور جہاں عورت لیڈ کرے، جیسے ایز عورت لیڈ کرے کسی چیز کو، تو وہاں ایک ہیزیٹیشن سا آ جاتا ہے نا. کچھ لوگوں کو آتا ہے، کچھ لوگ اپریشیٹ بھی کرتے ہیں، لیکن کچھ لوگوں کو یہ ہیزیٹیشن آتا ہے. اور میں نے سنا ہے، اپنے کانوں سے یہ بات سنی ہے کہ بھائی اچھا یہ عورت اب لیڈ کرے گی، ہم کیسے ارے اگر اس میں کیپیبلٹی ہے ایز اے ہیومن بینگ، آپ سے زیادہ کیپیبل ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے زیادہ کوئی دیا ہے، کوالٹیز دی ہیں، تو آپ کو اس کو ایڈمٹ کرنے میں یا اس چیز کو ایگری کرنے میں آپ کو کیا دقت ہے؟ وہاں وہ مین ایگو آ جاتا ہے. بیسیکلی وہ ہوتا ہے نا مین ایگو، کچھ لوگوں کا آ جاتا ہے، میں مرد ہوں، میں کیوں مرد. آپ تب ہو وہ آپ کی مردانگی وہی ہے جس وقت آپ عورت کی عزت، سویلائزڈ آدمی آپ تب ہو جس وقت آپ عورت کی عزت کرنا سیکھیں. چونکہ خود آپ ایک لیڈر ہے، جیسے آپ نے کہا جہاں کہیں پہ بھی ایک عورت لیڈ کرتی ہے تو کہیں نہ کہیں اسے مشکلات فیس کرنے پڑتے ہیں. تو چونکہ آپ خود ایک لیڈر ہے، کئی ساری مشکلات آپ نے بھی فیس کی ہوں گی.
بہت زیادہ. دیکھیے ہر چیز تو آسانی سے ملتی نہیں ہے اور بہت اسٹرگل کرنا پڑتا ہے. اور عورت سے کسی بھی جگہ, ایک بات مانیے میں بتاؤں آپ کو, چاہے عورت گھر کے اندر ایز ہاؤس وائف بھی ہے, اس کو بھی 101% کرنا پڑتا ہے. کسی پروفیشن میں ہو, لوگوں کی نظر اچھا یہ عورت ہے یہ کر ہی نہیں سکتی, یہ زنان مونیو کہتے ہیں نا. دیکھو زنان مونیو کشمیری میں کہتے ہیں, مونیو لگاتے ہیں ساتھ, خالی زنان بھی نہیں کہیں گے. ہاں تو یہ دس از دا مینٹیلٹی بیسیکلی, یو نو یہ مینٹیلٹی ہے. وہ کیا کرتے ہیں, اب سپوز آئی ایم انٹو پالیٹکس, لوگوں کو مجھ سے اتنی ایکسپیکٹیشنز ہیں یو نو کہ 24/7 مجھے فیلڈ میں رہنا ہے. جو چیف منسٹرز نے نہیں کیا وہ بھی میں نے کرنا ہے. اور اگر معمولی اتنی سی غلطی ہوگی تو وہ آپ نے جو 9 کام کیے ہوں گے وہ تو کہیں نظر نہیں آئیں گی. آپ کی ایک غلطی جو ہے وہ بڑی اچھی طرح سے جو ہے. اس میں سوشل میڈیا جو کشمیر کا ہے, میں بار بار ہر وقت کہتی ہوں, میں نے ڈفرینٹ اوکیزنس پہ بھی کہا کہ ہمیں ایک کنسٹرکٹیو رول کرنا چاہیے, اسپیشلی یہاں کا جو نوجوان ہے, جو سوشل میڈیا ہے. کئی فیک اکاؤنٹس کھلے ہیں, کئی ایسے ہیں. بھائی آپ کو رائٹ نہیں بنتا ہے, آپ کسی کی پالیسی ایگری کرو ڈس ایگری کرو, لیکن آپ جیسے کسی عورت کو سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں, کسی پوزیشن پہ دیکھتے ہیں, جو پہلی چیز ہوتی ہے وہ آپ کو گالی ہوتی ہے. دس از ویری انفارچونیٹ اینڈ ویری ویری. اسی سے پتہ چلتا ہے ہمارے مائنڈ سیٹ ہمارا کیا ہے. اپنی بہنیں ہیں, اپنے گھر میں بیٹیاں ہیں, بچیاں ہیں, اس پہ آپ کے لیے اپنے ڈفرینٹ اسٹینڈرڈس ہیں, ڈفرینٹ رولس ہیں. لیکن دوسرے کی بیوی ہے, بیٹی ہے, ماں ہے, اس کے لیے آپ کے ڈفرینٹ اسٹینڈرڈس ہیں. یہ میں سب پہ اپلائی نہیں کرتی ہوں, لیکن چند لوگ ایسے ہیں جن کی وجہ سے یہ ایک بدنامی ہو جاتی ہے. آپ جموں دیکھیے, جموں کا سوشل میڈیا ہمارے ساتھ ہے. لداخ دیکھیے, کبھی آپ کو اس قسم کا نہیں ملے گا. بٹ سی دا سوشل میڈیا آف کشمیر, کوئی بھی اور تو سپوز یو آر اے جرنلسٹ, آپ کوئی خبر کریں گے, آپ دیکھیں گے کہ وہ ٹرول بہت کرتے ہیں. دس از ناٹ ڈن. آپ کو حق ہی نہیں بنتا ہے. آپ جینڈر پہ کسی کو نہیں کر سکتے. ہم اللہ کی بنائی ہوئی کائنات میں سے ایک ہیں, آپ کیسے ہمارے جینڈر کو چیلنج کر سکتے ہیں؟ جبکہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو ایکول بنایا ہے. ہم اگر بات کریں قرآن میں بھی ایکول رائٹس ہے, جینڈر ایکویلٹی کی بات کی گئی ہے. مجھے لگتا ہے جو سعودی حکومت نے یہ جو فیصلہ لیا, یہ تو سب کے لیے ظاہر سی ایک بہت بڑی میسج بھی ہے کہیں نہ کہیں کہ ہر ایک بندہ برابر ہے, چاہے عورت ہے چاہے مرد ہے, برابر. اب ہاں کچھ علماء ہوتے ہیں, ان کی اپنی الگ الگ رائے رہتی ہے, ڈفرینٹ مسلک سے وابستہ ہے. جی. لیکن آپ کو لگتا ہے کہیں نہ کہیں اس فیصلے نے جو ہے کئی ساری عورتوں کو امپاور کیا؟ آپ کو معلوم ہوگا جب یہ پالیسی آئی تو ایک پریس کانفرنس ہم نے وہاں پر حج ہاؤس میں دی, تو ایک میرے بھائی ہیں وہ کہنے لگے, پہلے دیکھیے پڑھے لکھے لوگ کیسے ہیں, یہ پڑھے لکھے لوگوں کی میں بات کہ میڈم آپ نے یہ کیسے پالیسی بنا دی, آپ نے عورتوں کو اس میں ڈال دیا. ہاں بڑی ہنسی مجھے آئی. میں نے کہا بھائی صاحب یا تو آپ پورا پڑھ کے آیا کرو, آپ مجھے ایک بات بتائیے. پہلے بات ہے پالیسی تو میں نے نہیں بنائی ہے, پالیسی گورنمنٹ آف انڈیا نے بنائی ہے ان کنسلٹیشن ود سعودیہ گورنمنٹ. ہاں اور پھر دوسرا آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ہمارے جو حج کے فرائض ہیں وہ وہیں پہ جا کے مدینہ اور مکہ میں ہمارے حج کے فرائض مکمل ہوتے ہیں, جو ہمارا عقیدہ ہے مسلمانوں کا. تو کیا سعودیہ گورنمنٹ ایسی کوئی چیز الاؤ کرے گی جو ان اسلامک ہوگی؟ ہم کتنے بھی بڑے اسکالر کیوں نہ ہوں, ہم کتنے بڑے اتھارٹی کیوں نہ ہوں اسلام پہ, اٹس اے میٹر آف کامن سینس. یہ کامن سینس کی بات ہے کہ جہاں ہم فرائض انجام دینے جاتے ہیں, کیا وہاں کی حکومت ایسی کسی چیز کو الاؤ کرے گی جو ان اسلامک ہوگی؟ یہ ایک کوشچن ہے. دوسرا یہ ہے کہ آپ میں تو پالیسی میں نے نہیں بنائی ہے, ہو سکتا ہے سجیشنز دیے ہوں, فریم کرنے والے جو ہیں وہ دلی میں بیٹھے ہیں اور سعودیہ میں. یہ سوال آپ ان کو جا کے پوچھو, یہ پڑھے لکھے لوگوں کا حال ہے. تو ڈیفینیٹلی یہ جو 3 جیسے فار ایگزامپل میں حج پالیسی کے حوالے سے کہتی ہوں, جیسے ایک بہت بڑی بات ہے کہ انہوں نے VIP کوٹا ختم کیا, چاہے 10 ہی لوگ کیوں نہ ہو, تو عام لوگوں کے لیے رکھ دیا. عام لوگ اپلائی کریں, جو آئے گا. پائس جرنی ہے نا, بہت مقدس جرنی ہے. مقدس جرنی ہے بھائی, اس میں کیا سفارشیں لے کے آنا جناب ہمارا. اور وہ ڈیلیگیشن جو جایا کرتی تھی, آپ کو پتہ ہے نا, وہ جو پالیٹیشینز ہی موسٹلی ہوتے تھے, بڑے بڑی ڈیلیگیشنیں جایا کرتی تھی, یہاں سے بھیجا کرتے تھے. پرائم منسٹر, آنریبل پرائم منسٹر سے لے کے پریزیڈنٹ سے لے کے منارٹی منسٹری سے لے کے MPs سے لے کے سب نے کوٹا ووٹا جو ہے ابالش کر دیا گورنمنٹ نے. تو اس یہ ایک میسج آتا ہے ان چیزوں سے, بہت بڑی میسج ہے. تو یہ پالیسی میں 3-4 چیزیں ایسی آئی ہیں جو بہت ہی اچھی ہیں, جن کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, ہم سب کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. لیکن ابھی میری 2-3 جو ہیں اپریہینشنز ہیں. ایک یہ ہے کہ یہ میں نے اپنی جب میٹنگ ہوئی تھی تمام آل اوور
ये आए थे, इंडिया से आए थे, चेयरपर्सन मिनिस्टर के साथ हमारी मीटिंग हुई थी, तब हमने रेज किया था कि जैसे तमाम मुस्लिम ममालिक को जीजिया से लेके हरम तक एक ही बस में जाना पड़ता है, लेकिन इंडिया में 2 बसें करनी पड़ती हैं, तो उससे बूढ़े और औरतों को थोड़ी तकलीफ होती है, चेंज करना। एक तो मैंने ये रिक्वेस्ट किया था उनसे, दूसरा मैंने उनसे ये कहा था कि आप ऑल ओवर इंडिया जो है सूदिया एयरलाइंस आप देते हैं, जम्मू कश्मीर में एक पर्टिकुलर एयरलाइंस आती है, तो ये क्या है, तो नहीं होना चाहिए ना, क्योंकि वो कंफर्टेबल है, ये लॉन्ग जर्नी है। तो मैं कोशिश फिर से करूंगी, एक लेटर लिखूंगी ऑनरेबल मिनिस्टर को, कोशिश करूंगी अगर मुलाकात भी होगी, आई डोंट नो वो टेंडरिंग पे होता है, लेकिन हमारी ये डिमांड होगी कि हमें भी वही फ्लाइट दे दीजिए। इवन ये भी सुनने में आया कि जो एम्बार्कमेंट्स होती थी बहुत कम होती थी, तो इसी साल की पिछले साल आप लोगों ने काफी इजाफा उसमें भी इस साल तो वो भी एक बहुत, क्योंकि कोई बंदा होता था कश्मीर में जो दिल्ली में सेटल होता था, तो उसे पहले कश्मीर आना पड़ता था, तो अब वैसा नहीं है। नहीं, हमारे वो ऑलरेडी पॉइंट वो आ गए ना, डिफरेंट लोकेशंस, वो तो ऑनलाइन सारा है उस पे, ठीक, आप जो देखना वो डिफिकल्टीज वो खत्म कर दी गई है। इसी तरह कुछ अननेसेसरी चीजें रखी हुई थी, जैसे फलानी अटैची रखो, फलाना छाता रखो, फलाना वो रखो, फलानी कंपनी का आपने ये बहुत बड़ी बात की। अगर हम औरतों की बात करें, जब भी वो किसी सफर में जाने वाली होती है तो उनकी बहुत सारी क्वेरीज होती है ना, तो इस साल कुछ डिफरेंट क्वेरीज आई, मैम हम साथ क्या ले, क्योंकि उनके साथ महरम नहीं होंगे इस साल, तो मे बी वो ज्यादा वरीड, इस हवाले से कुछ क्वेश्चंस आए कुछ? नहीं, हमारी औरतें बड़ी जी हैं माशाल्लाह, ऐसा नहीं है, लेकिन हमने जो ट्रेनिंग सेशन शुरू किया है ना, अब जो अभी ट्रेनर्स हमने किए सिलेक्ट, अब ये ट्रेनिंग देंगे डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स में, मतलब हमारे यहाँ स्टार्ट होने वाली थी 16 से, तो ट्रेनिंग के दौरान इनको सब कुछ बता दिया जाएगा, आपको कैसे करना है, क्या करना है, क्या कहाँ रुकना है, कैसे होगा, क्या क्या चाहिए, वो ट्रेनिंग के दौरान। ट्रेनिंग में इनको प्रॉपर हज कमेटी ऑफ इंडिया ऑनलाइन ट्रेनिंग देगी ट्रेनर्स को, जो ट्रेनर्स सिलेक्ट हुए, फिर वो ट्रेनर्स इन हाजी जो हमारे फाइनल हो जाएगा ना, उनकी फिर ट्रेनिंग होगी। और जहाँ तक मेरी बहनें हैं, उनका खुदामुल हजाज ऑब्वियसली एक औरत होगी, डिफरेंट हो गए, ट्रेनर्स भी उनके अपने होंगे, उनको परेशानी की जरूरत नहीं, उनकी बिल्डिंग सेपरेट होगी, वैसा कोई मसला नहीं है। तो उन्हें पहले ट्रेन किया जाता है प्रॉपरली ट्रेन किया जाता है। जैसा कि हम कहें कि चाहे जम्मू एंड कश्मीर एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें या फिर भारत सरकार की बात करें, तो उन्होंने कुछ ऐसे इकदाम उठाए जो कि हमारे जितने भी हज पे जो लोग जा रहे हैं तो उनके लिए कुछ सहूलियात, कुछ ऐसे कुछ इकदाम, मतलब ये ऑलरेडी एक बना होता है पूरी। देखिए यहाँ पर हमारा हज हाउस जो है पूरे इंडिया में इस किस्म की मतलब फैसिलिटीज नहीं, कहीं नहीं, आप चेक कर सकती हैं। हम तो वर्चुअली जब हाजी जाने वाले होते हैं, सामान तक भी हमारे ऑफिसर्स उठाते हैं, हाँ, फिर वो बोर्डिंग पास भी उनके हाथ में देते हैं, उनको सामान भी, सारा सिस्टम हज हाउस में हो जाता है, उनको कुछ करने की जरूरत नहीं है, हर चीज़ यहीं पे हो जाती है। लेकिन आपके थ्रू मैं उनसे एक रिक्वेस्ट करती हूँ, क्योंकि जो इनको यहाँ ट्रीटमेंट मिलता है, ये एक्सपेक्ट करते हैं एग्जैक्टली हमको सूदिया में होगा, वो कैसे पॉसिबल है? वहाँ बहुत तादाद में लाखों लोग होते हैं, इसलिए आप मेंटली प्रिपेयर होके जाना चाहिए कि कश्मीर में जो आपको जिस तरीके से हम आपको वर्चुअली गाड़ी, जहाज, एवरीथिंग, ये चीज़ें वहाँ मुमकिन नहीं है। वहाँ आपको तैयार होके जाना है कि भाई मैंने एक ऐसी जर्नी के लिए सबसे पहले तो आपको, मैं सोचती हूँ कि इंसान सोचेगा कैसे कि अब जनाब हमको ये मतलब है ना कि कम्फर्ट्स वगैरह, कोशिश ये की जाएगी कि उनकी जर्नी आसान हो, कंफर्टेबल जितना मुमकिन होगा, क्योंकि फिर वहाँ जो अकोमोडेशन और रहने सहने है ना, फिर वो उस गवर्नमेंट की रिस्पांसिबिलिटी बन जाती है। हमारा यहाँ से होता है जहाज में बिठाना और फिर खुदामुल हजाज। अब देखिए प्रैक्टिकल डिफिकल्टी ये आ रही है कि 300 हाजियों पे एक खुदामुल, एक बंदा 300 हाजियों को कैसे करेगा? ये बात भी हम थोड़ा गवर्नमेंट से उठाएंगे, लेकिन एक आदमी को, और फिर कुछ लोग, मैं सबका नहीं कहती हूँ, लेकिन मुझे कुछ लोगों ने ये कहा कि खुदा मीन्स गुलाम, स्लेव, तो कुछ लोग ये भी सोचते हैं कि ये तो आ गया है, इसको तो और कोई काम ही नहीं। अब कैसे पॉसिबल है 300 आदमियों को कभी एक हाजी बीमार हो जाता है, वो खुदामुल हजाज उनके साथ बिजी हो जाता है। सो हमने खुद अपना ये सफर जो है अल्लाह की मदद से जो है ये तय करने, और आपको बिल्कुल जो है पूरी कोशिश होगी किस तरीके ग्रुप्स में रखा जाए, किस तरीके डिस्ट्रिक्ट वाइज रखा जाए, इस पे हम बात करेंगे इंशाल्लाह अगली मीटिंग में, ताकि इनको कम से कम जो है तकलीफ हो और ज़्यादा से ज़्यादा इनको सहूलियत मिले। सही। तो आखिर में जो भी औरतें आपको देख रही है जो हज पे जा रही है या जो हज पे जाना चाहती है, आपकी तरफ से उनके लिए कोई मैसेज? इससे बड़ी बात क्या है कि वो उनको बुलावा है वहाँ का। सही। इससे बड़ी बात क्या है, वहाँ अल्लाह ताला परवरदिगार उनका सफ़र को आसान करे और कबूल करे उनका जाना वहाँ पे। और बिलखुसूस तमाम लोगों से दुआ करूँगी कि जम्मू कश्मीर के लिए दुआ करें, यहाँ के नौजवानों के लिए दुआ करें। ये सब अपने लिए तो सब मांगते हैं, कोई जाता है
اپنے لیے ہر ایک مانگتا ہے اور اللہ سے مانگنا چاہیے ہر وقت، یہ ہمارا عقیدہ ہے. لیکن خاص طور پہ جموں کشمیر کی پیس، پراسپیرٹی اور ہیپینس کے لیے دعائیں ہم سب دعا کریں ہر گے. ایک دعا کریں. تو یہ تھی ہمارے ساتھ سفینہ بیگ جی، جنہوں نے ہم سب کو بتایا کہ کتنی ساری آسائشیں جتنی بھی عورتیں بغیر محرم کے اس سال جا رہی ہے ان کے لیے کیا کیا انتظامیہ نے کیا کیا اقدامات اٹھائے ہیں. ہمیں ان کے ساتھ بات چیت کر کے بہت اچھا لگا. میم آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمیں وقت دیا، بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. شکریہ، کیا کہتی ہیں، تھینک یو ویری مچ. تھینک یو سو مچ.